बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, आप देख रहे हैं चैनल हकीम सुंदरवी को। मैं आपकी खिदमत में अरसा दराज से तिब्बी मालूमात पर, जड़ी बूटियों पर वीडियो अपलोड करता रहता हूं। आज कुछ दोस्तों ने पूछा था कि हकीम साहब, हमको ख़ारिश बहुत है। मेरे भाइयों, मैं आपको एक ऐसा नुस्खा देने जा रहा हूँ जो आपको यकीनन पसंद आएगा। वो ये है कि आप गांव में रहते हैं या शहर में रहते हैं, या आप पाकिस्तान या पूरी दुनिया में कहीं भी रहते हैं, हर जगह पर यह नुस्खा दस्तयाब है। वो कौन सा? आपने नीम का दरख्त देखना है। आपने नीम के दरख्त से उसकी जो टहनियाँ हैं नई निकली हुई वो उतार लेनी है, या फिर ऐसे समझें आपने उसके पत्ते जो हैं वो उतार लेने हैं। उनको उतार कर आपने साए में खुश्क करना है। इनका पाउडर करना है। पाउडर करने के बाद इसके आपने 00 कैप्सूल भर लेने हैं। जितने चाहें आप भर लें, 100 भर लें, 50 भर लें, जितना आपको ज़रूरत हो उतने पत्ते उतार कर इसका आपने पाउडर करना है, और इसको कैप्सूलों में भरकर, क्योंकि ये कड़वे होते हैं, तो मेरे भाइयों सुबह दोपहर शाम सादे पानी के साथ आपने इसको खाना है। तो एक हफ्ते के इस्तेमाल से इंशाअल्लाह आपके जिस्म के ऊपर जितनी भी ख़ारिश है, जितनी भी एलर्जी किस्म की प्रॉब्लम है, कोई भी जल्दी मर्ज़ है, वो इंशाअल्लाह दुम दबा कर भाग जाएगी। तो मेरे भाइयों, आपकी जिल्द को, आपके जिस्म को, आपकी बॉडी को बहुत सुकून मिलेगा। तो मेरे भाइयों, आज की वीडियो में बस इतना ही था। मेरे भाइयों, इसको अगर आपके इस्तेमाल के करने के बाद अगर आपको जो भी फ़ायदा हो, अगर आपको इसके अलावा कोई भी मालूमात दरकार हो, तो अभी से रब्ता कीजिएगा। हमारा मोबाइल नंबर है 0302419692। तो मेरे भाइयों, ये नीम के पत्तों का नुस्खा बहुत ही कमाल का और बहुत ही ज़बरदस्त मुजरब तरीन नुस्खा है। इसको आज़माएं। किसी भी किस्म की कोई जल्दी मर्ज़ है उस पर इसको इस्तेमाल करें, इसको खाएं। इंशाल्लाह आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। मैं उम्मीद रखता हूं अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी तो आप इसको लाइक भी करेंगे, शेयर भी करेंगे, और हमारा चैनल हकीम सुंदरवी सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे। तो मेरे भाइयों, अगर आप हमसे हमारे मोबाइल नंबर पर रब्ता करना चाहते हैं, व्हाट्सअप नंबर पर रब्ता करना चाहते हैं, तो हमारा मोबाइल नंबर व्हाट्सअप नंबर है 0302419692। तो हमारा दवाखाना है हकीम सुंदरवी तैयबा दवाखाना, क्यू ब्लॉक, मॉडल टाउन, लाहौर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, आप देख रहे हैं चैनल हकीम सुंदरवी को। मैं आपकी खिदमत में अरसा दराज से तिब्बी मालूमात पर, जड़ी बूटियों पर वीडियो अपलोड करता रहता हूं। आज कुछ दोस्तों ने पूछा था कि हकीम साहब, हमको ख़ारिश बहुत है। मेरे भाइयों, मैं आपको एक ऐसा नुस्खा देने जा रहा हूँ जो आपको यकीनन पसंद आएगा। वो ये है कि आप गांव में रहते हैं या शहर में रहते हैं, या आप
پاکستان یا پوری دنیا میں کہیں بھی رہتے ہیں، ہر جگہ پر یہ نسخہ دستیاب ہے۔ وہ کون سا؟ آپ نے نیم کا درخت دیکھنا ہے، آپ نے نیم کے درخت سے اس کی جو ٹہنیاں ہیں نئی نکلی ہوئی وہ اتار لینی ہے، یا پھر ایسے سمجھیں آپ نے اس کے پتے جو ہیں وہ اتار لینے ہیں۔ ان کو اتار کر آپ نے سائے میں خشک کرنا ہے، ان کا پاؤڈر کرنا ہے۔ پاؤڈر کرنے کے بعد اس کے آپ نے 00 کیپسول بھر لینے ہیں۔ جتنے چاہیں آپ بھر لیں، 100 بھر لیں، 50 بھر لیں، جتنا آپ کو ضرورت ہو اتنے پتے اتار کر اس کا آپ نے پاؤڈر کرنا ہے، اور اس کو کیپسولوں میں بھر کر، کیونکہ یہ کڑوے ہوتے ہیں، تو میرے بھائیوں صبح دوپہر شام سادے پانی کے ساتھ آپ نے اس کو کھانا ہے۔ تو ایک ہفتے کے استعمال سے انشاءاللہ آپ کے جسم کے اوپر جتنی بھی خارش ہے، جتنی بھی الرجی قسم کی پرابلم ہے، کوئی بھی جلدی مرض ہے، وہ انشاءاللہ دم دبا کر بھاگ جائے گی۔ تو میرے بھائیوں، آپ کی جلد کو، آپ کے جسم کو، آپ کی باڈی کو بہت سکون ملے گا۔ تو میرے بھائیوں، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی تھا۔ میرے بھائیوں، اس کو اگر آپ کے استعمال کے کرنے کے بعد اگر آپ کو جو بھی فائدہ ہو، اگر آپ کو اس کے علاوہ کوئی بھی معلومات درکار ہو تو ابھی سے رابطہ کیجئے گا۔ ہمارا موبائل نمبر ہے 0302419692۔ تو میرے بھائیوں، یہ نیم کے پتوں کا نسخہ بہت ہی کمال کا اور بہت ہی زبردست مجرب ترین نسخہ ہے۔ اس کو آزمائیں، کسی بھی قسم کی کوئی جلدی مرض ہے اس پر اس کو استعمال کریں، اس کو کھائیں، انشاءاللہ آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ میں امید رکھتا ہوں اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی تو آپ اس کو لائک بھی کریں گے، شیئر بھی کریں گے، اور ہمارا چینل حکیم سندروی سبسکرائب کرنا نہیں بھولیں گے۔ تو میرے بھائیوں، اگر آپ ہم سے ہمارے موبائل نمبر پر رابطہ کرنا چاہتے ہیں، واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کرنا چاہتے ہیں، تو ہمارا موبائل نمبر واٹس ایپ نمبر ہے 0302419692۔ تو ہمارا دواخانہ ہے حکیم سندروی طیبہ دواخانہ، کیو بلاک، ماڈل ٹاؤن، لاہور۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔